अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सब जनान को तुम्हें भी ये वीडियो देखने के पहले दरूद और सलाम पढ़ को ये वीडियो देखना शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा को रमज़ान का महीना, रमज़ान मुबारक के महीने के बारे में, 1 तारीख के बारे में इंशाअल्लाह 10 हदीस से मालूम कर लेने की कोशिश करेंगे। पहली बात को इस्लामी तारीख़ के बारे में, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बारे में। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम वो पहले इंसान हैं जिनसे दुनिया में बसने वाले इंसानों की इब्तिदा शुरू हुई। अल्लाह ताला ने उनका मादा तैयार करने से पहले फ़रिश्तों से फरमाया, अंकरीब मैं मिट्टी से एक मखलूक पैदा करने वाला हूँ जिसे ज़मीन में हमारी खिलाफत का शर्फ हासिल होगा। चुनाचे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का खामिर मिट्टी से गूंदा गया, फिर अल्लाह ताला ने उसमें रूह फूंक दी तो उसी वक्त वो ज़िंदा इंसान बन गए। फ़रिश्तों को उन्हें सजदे करने का हुक्म दिया तो तमाम फ़रिश्ते अल्लाह ताला के हुक्म की इताअत करते हुए सजदे में गिर गए, मगर शैतान ने अपनी बड़ाई और तकब्बुर की वजह से सजदे से इनकार कर दिया और कहने लगा, मैं उससे बेहतर हूँ क्योंकि आपने मुझे आग से पैदा किया और आदम को मिट्टी से पैदा किया है। इस तरह शैतान हमेशा के लिए अल्लाह की लानत का मुस्तहिक बन गया। फिर उसी वक्त से वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और उनकी औलाद का दुश्मन बन गया। दोमी बात अल्लाह की खुदरत के बारे में, ज़मीन के बारे में पढ़ती हैं। जब अल्लाह ताला फरमाता है, हमने ज़मीन को फ़र्श बनाया और हम कैसे अच्छे बिछाने वाले हैं। सूरह ज़ारियात में 40 पर 8 आयत में है सब बात। ज़रा गौर कीजिए, अल्लाह ताला ने ज़मीन का कैसा अच्छा बिस्तर बिछाया है जिस पर हम आराम करते हैं। इस बिस्तर के बग़ैर हमारे लिए रहना दुश्वार था। फिर हमारे लिए ज़िंदगी की तमाम ज़रूरियत, खाने पीने, अनाज, गल्ले और मेवे के लिए ज़मीन को ख़जाना बनाया। फिर इस ज़मीन पर रहकर सर्दी गर्मी से हिफाजत भी कर सकते हैं और बदबूदार और मुर्दार चीज़ें जिनकी बदबू से हमको सख्त तकलीफ़ होती है, ऐसी चीज़ों को हम ज़मीन में दफन करके ख़राब हवा के असर से महफूज हो जाते हैं। बिला सुबह ज़मीन का इतना लंबा चौड़ा बिस्तर उसी खालिक और मालिक की कारीगरी है। 3वीं बात एक फ़र्ज़ के बारे में, ज़कात अदा करने के बारे में। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रदियल्लाहु अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि हमें नमाज क़ायम करने का और ज़कात अदा करने का हुक्म है, और जो शख्स ज़कात अदा ना करे उसकी नमाज भी कबूल नहीं। तबरानी कबीर 10095 के रेफरेंस में से। 4वीं बात एक सुन्नत के बारे में, सहरी खाना। एक सहाबी रदियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आया तो देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहरी खा रहे थे। मुझे देखकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये बरकत की चीज़ है, अल्लाह ने इसे तुमको नवाजा है, इसीलिए तुम इसको कभी ना छोड़ना। नसाई 2162 अब्दुल्ला बिन हारिस रदियल्लाहु अन्हु के रेफरेंस में से। 5वीं बात एक अहम अमल की फ़जीलत के बारे में, गलती माफ़ करने का बदला। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन एक पुकारने वाला पुकारेगा कि कहाँ हैं वो लोग जो लोगों की गलतियाँ माफ़ कर दिया करते थे। वो अपने परवरदिगार के पास आएँ और अपना इनाम ले जाएं, क्योंकि
ہر وہ مسلمان جس کی لوگوں کو معاف کرنے کی عادت تھی اس بات کا حقدار ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں داخل فرمائیں۔ الترغیب لی ابن شاہین 519 ابن عباس رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 6ویں بات ایک گناہ کے بارے میں، زکوٰۃ ادا نہ کرنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص کے پاس مال ہو اور وہ اس کی زکوٰۃ ادا نہ کرتا ہو تو وہ مال کل قیامت کے دن ایک ایسا سانپ بنا دیا جائے گا جو گنجا ہوگا اور اس کی آنکھ پر 2 کالے نقطے ہوں گے۔ پھر وہ سانپ اس کو قیامت کے دن اپنے جبڑے سے پکڑ کر کہے گا کہ میں تیرا مال ہوں، میں ہی تیرا خزانہ ہوں۔ مسند احمد 8661 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 7ویں بات دنیا کے بارے میں، دنیا کے بہترین نعمت، کیا بہترین نعمتیں دنیا میں دیکھیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص کو اچھی صورت، اچھے اخلاق اور نیک بیوی، نیز سخاوت کرنے والا دل عطا فرما دیا گیا ہو، وہ شخص ایسا ہے گویا کہ اسے دنیا اور آخرت کی بہترین نعمت عطا فرما دی گئی ہے۔ الترغیب لی ابن شاہین 264 انس رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 8ویں بات آخرت کے بارے میں، دوزخی آپس میں جھگڑیں گے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور اس وقت کا دھیان رکھو جب یہ دوزخی لوگ دوزخ میں ایک دوسرے سے جھگڑ رہے ہوں گے۔ چنانچہ جو دنیا میں کمزور تھے وہ ان لوگ سے کہیں گے جو بڑے بنے ہوئے تھے، ہم تو تمہارے پیچھے چلنے والے لوگ تھے، تو کیا تم آگ کا کچھ حصہ ہمارے بدلے خود لوگے؟ سورہ غافر 40/7 آیت میں ہے سب بات۔ 9ویں بات طب نبوی سے علاج، گردے کی بیماریوں کا علاج، گردے کو تو کڈنیاں بولتے نہیں اسے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پہلو کے درد کا سبب گردے کی نس ہے، جب وہ حرکت کرتی ہے تو انسان کو تکلیف ہوتی ہے، پس اس کا علاج گرم پانی اور شہد سے کرو۔ مستدرک حاکم 8237 عائشہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ اس میں فائدہ کیا تو گردے میں جب پتھری وغیرہ ہو جاتی ہے تو کڈنی میں سٹونز آ گئے تو کولہوں میں درد ہوتا ہے، بلکہ اکثر اسی درد ہی کی وجہ سے بیماری کا پتہ چلتا ہے۔ اس کا علاج آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بتلایا کہ گرم پانی اور شہد ملا کر پیو۔ 10ویں بات قرآن کی نصیحت کے بارے میں، اللہ کسی پر ظلم نہیں کرتا۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جو کوئی نیک عمل کرتا ہے وہ اپنے ہی فائدے کے لیے کرتا ہے، اور جو کوئی برائی کرتا ہے وہ اپنے ہی نقصان کے لیے کرتا ہے، اور تمہارا پروردگار بندوں پر ظلم کرنے والا نہیں ہے۔ سورہ حم میم سجدہ میں 40/6 آیت میں ہے سو بات۔ الحمدللہ آج کا 5 منٹ کا مدرسہ ایک رمضان المبارک کے بارے میں بات کر لیے، انشاءاللہ کل 2 رمضان المبارک کے بارے میں بات کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔